बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज की हमारी इस वीडियो का मौजू है तुख्म बलंगा। तो हम उसके आपको फ़वाइद बताएंगे, इन्हें तवज्जो से सुनिएगा और इन पर अमल भी कीजिएगा ताकि आप सेहतमंद रह सकें। तुख्म बलंगा का इस्तेमाल अमूमन मशरूबात में होता है क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है। गर्मियों में तुख्म बलंगा का इस्तेमाल इंतहाई फ़ायदेमंद होता है। इसका बाकायदगी से इस्तेमाल जिस्म की गर्मी को मारता और ठंडक पैदा करता है। पाकिस्तान में तुख्म बलंगा जैसी कुदरती नेमत को बुरी तरह नज़रअंदाज किया जाता है, जो सेहत का एक खजाना होने की बिना पर तिब्बी फवाइद से भरपूर है। सिर्फ शरबत और फालूदा बनाते वक्त ही तुख्म बलंगा की याद आती है, लेकिन तारीख में इस बीज को बतौर करेंसी भी इस्तेमाल किया जाता रहा है। अस्तक सपाई जंग से पहले इसे खाते थे क्योंकि ये तवानाई से भरपूर होता है। इसी बिना पर तुख्म बलंगा को दौड़ने वाले की गिजा भी कहा जाता है। ये इंसानी सेहत के लिए हर लिहाज से फ़ायदेमंद है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट की सलाहियत भी पाई जाती है, यानी इसमें दीगर की निस्बत 60% से ज़ायद ओमेगा 3 पाया जाता है, जिसकी वजह से तुख्म बलंगा के पौधे का शुमार उन पौधों में किया जाता है जो सबसे ज़्यादा फैटी एसिड की मिकदार रखते हैं। ये हाई कोलेस्ट्रॉल से महफूज रखता है और दिमाग को मजबूत बनाता है। तुख्म बरंगा का इस्तेमाल हर तरह से मुफीद है। इसके इस्तेमाल से जिस्म में मौजूद गर्माइश का खात्मा होता है और इसके इस्तेमाल से मैदा की कारकर्दगी बेहतर होती है, तेजाबियत में कमी आती है। तुख्म बलंगा तुलसी पौधे की ही एक किस्म है, लेकिन इसके पत्तों में थोड़ी सी खटास होती है। अमूमन इसका पौधा 4 फुट तक होता है। इसमें मौजूद ओमेगा 3 खाना हजम करने में मदद करता है और तेजाबियत भी खत्म करता है। इसके अलावा ये पेट और आंतों की सफाई करता है, नींद को बेहतर बनाता है, मदाफती निज़ाम को मजीद बेहतर करता है। तुख्म बलंगा की 28 ग्राम मिकदार में 137 कैलोरीज, 12 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स, 4.5 ग्राम चिकनाई, 10.5 ग्राम फाइबर, 0.6 मिलीग्राम मैग्नीज, 265 मिलीग्राम फास्फोरस, 177 मिलीग्राम कैल्शियम के अलावा विटामिन, मादनियात, नियासन, आयोडीन और थायामाइन मौजूद होता है। इसके अलावा तुख्म बलंगा में कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं। अब तुख्म बलंगा के दीगर फवायद आपको बताते हैं। मुकम्मल वीडियो आखिर तक देखिएगा ताकि आपको मालूम हो सके कि इस छोटे से बीज में अल्लाह ताला ने कितने ज़्यादा फवायद छुपा रखे हैं और आप इससे ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। मज़ीद तफसील में जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबा दें। चेहरा खूबसूरत बनाता है। तुख्म बलंगा के बीजों में हर किस्म की सोजश और खारिश को रोकने की ऐसी खसूसियात मौजूद होती हैं जो न सिर्फ जिल्द में नमी को बरकरार रखने में मदद देती हैं, बल्कि जिल्द पर होने वाली सुर्खी को कम करके दानों को पैदा होने से रोकती है। तहकीक से ये बात साबित हो चुकी है कि तुख्म बलंगा का तेल जिल्द में पानी की कमी नहीं होने देता। तुख्म बलंगा से हासिल होने वाला तेल हर तरह से स्किन के लिए मुफीद है। सर्दियों में अक्सर चेहरे के साथ साथ कोहनियों, एड़ियों और हाथों की जिल्द खुश्क होने लगती है। ऐसी सूरत में उन हिस्सों पर तुख्म बलंगा का तेल लगाने से बेहद फायदा पहुंचता है। न सिर्फ सर्दियों में बल्कि आम मौसम में भी जिस्म के किसी भी खुश्क हिस्सा पर यह तेल लगाया जा सकता है। तुख्म बलंगा में ऐसे अज्जा भी पाए जाते हैं जो चेहरे और हाथों पर बढ़ती हुई उम्र के असरात को रोकने में मदद देते हैं। तुख्म बलंगा के तेल में एंटीऑक्सीडेंट की बहुत ज़्यादा मिकदार पाई जाती है। इसमें अल्फा ल्यूपिक एसिड मौजूद होता है जो कि एक ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर काम करता है। ये झुर्रियों और लाइनों को बनने से रोकता है। बालों के लिए मुफीद प्रोटीन। प्रोटीन की कमी बालों को बढ़ने से रोकती है और इसी कमी की वजह से बाल दो मुंह भी हो जाते हैं। तुख्म बलंगा बुनियादी तौर पर प्रोटीन फराम करने का काम करता है, जो बालों की नशोनुमा के लिए अहम समझा जाता है। तांबा। हमारे जिस्म में तांबे की जरूरत से किसी तौर पर इनकार नहीं किया जा सकता। तुख्म बलंगा में मौजूद तांबा बालों की बड़ी तेजी से नशोनुमा करता है और साथ साथ मेलानिन को भी बढ़ाता है, जो बालों के कुदरती रंग को लंबे अरसे तक तब्दील होने से रोकता है, यानी बालों को वक्त से पहले सफेद नहीं होने देता। जिंक। बालों के खुलिये बनाने के लिए जिंक का हमारी खुराक का हिस्सा होना इंतहाई ज़रूरी है। इसलिए ऐसे खानों का इस्तेमाल रखें जिनमें जिंक की वाफर मिकदार पाई जाती हो। तुख्म बलंगा में मौजूद जिंक न सिर्फ बालों के सेल तैयार करता है, बल्कि इससे बालों में कुदरती चमक दमक और खूबसूरती बरकरार रहती है। आयरन। तुख्म बलंगा में कुदरती तौर पर आयरन मौजूद होता है। आयरन बालों को घना और लंबा रखने के लिए ज़रूरी समझा जाता है। आयरन बालों और बालों की जिल्द को ऑक्सीजन फराम करने का सबब भी बनता है।
آئرن کی کمی کی وجہ سے بال تیزی سے گرنے لگتے ہیں اور ان کا گھنا پن ختم ہوتا جاتا ہے۔ اسی لیے اپنی روزمرہ کی زندگی میں تخم بلنگا کا استعمال اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ بالوں کو آئرن پہنچانے کا اہم ذریعہ ہے۔ جسمانی صحت کے لیے تخم بلنگا کے فوائد۔ تخم بلنگا فائبر، نیوٹرنٹ اور اینٹی آکسیڈنٹ کا بہترین ذریعہ ہے، اسی لیے اسے اپنے روزمرہ کے کھانوں میں استعمال کرنا ضروری ہے، کیونکہ جلد اور بالوں سے ہٹ کر بھی تخم بلنگا انسانی صحت کے لیے بھی انتہائی فائدہ مند ہے۔ تخم بلنگا میں موجود فیٹی ایسڈ خون میں کولیسٹرول کی مقدار کو متوازن رکھتی ہے، جس سے آپ کا دل صحت مند اور توانا رہتا ہے اور کئی بیماریوں جیسے دل کے جھٹکوں، دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا وغیرہ سے بچاتا ہے۔ روزانہ تخم بلنگا کا استعمال آپ کے جسم میں سیسٹال اور ڈیاسٹال کے دباؤ کو کم کرتا ہے، جو دل کی دھڑکن کو معتدل رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ خون میں موجود انسولین کی مقدار کو کم رکھتے اور انہیں بڑھنے سے روکتے ہیں، یعنی انسولین کی مقدار کو متوازن رکھتے ہیں۔ جسم میں موجود بلڈ شوگر لیول کو توازن میں رکھنے سے نہ صرف شوگر کا خطرہ کم رہتا ہے، بلکہ اس سے انرجی بھی ملتی ہے، جو ہمارے روزمرہ کے کام کاج میں مدد دیتی ہے۔ اس لیے دن بھر میں 2 چمچہ تخم بلنگا انرجی حاصل کرنے کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ سوزش میں کمی۔ تحقیق سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ جو افراد ہر روز تخم بلنگا کا استعمال کرتے ہیں انہیں کسی بھی قسم کے سوزش یا درد کی کم شکایت ہوتی ہے، کیونکہ اس میں اومیگا 3 کے فیٹی ایسڈ جوڑوں کو مضبوط رکھتے ہیں اور سوزش سے دور رکھتے ہیں۔ وزن کم کرنے کے لیے کھانوں میں تخم بلنگا کا استعمال انہیں طاقتور بناتا ہے، کیونکہ اس میں کیلوریز نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، اس لیے اس کے کھانے سے وزن نہیں بڑھتا۔ تخم بلنگا جسم میں موجود انسولین کی تعداد کو توازن میں رکھتا ہے۔ یہ انسولین وزن بڑھانے اور پیٹ پر چربی جمانے کی وجہ بنتا ہے، اس لیے اگر موٹاپے کا شکار افراد روزانہ 1 مٹھی تخم بلنگا استعمال کریں تو ان کے وزن میں نمایاں کمی نظر آئے گی۔ اس کے علاوہ تخم بلنگا میں ٹرپٹوفن بھی پایا جاتا ہے، جو ایک قسم کا امینو ایسڈ بھی کہلاتا ہے۔ یہ اجزاء پرسکون نیند لانے کا سبب بنتے ہیں۔ پروٹین کی مقدار۔ تخم بلنگا کو اس حوالے سے دوسرے تمام غذائی اجزاء پر فوقیت حاصل ہے کہ اس میں دیگر کی نسبت پروٹین بے حد وافر مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اس میں موجود پروٹین گندم اور چاول میں موجود پروٹین سے کئی گنا زیادہ ہوتا ہے۔ اس میں ایک اہم جز اسٹرونٹیم پایا جاتا ہے، جو پروٹین بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، ہڈیاں مضبوط کرتا ہے۔ تخم بلنگا کا دن میں ایک بار استعمال آپ کی روزانہ کی جسمانی ضرورت کے مقابلہ میں 18% تک کیلشیم مہیا کرتا ہے۔ کیلشیم ہڈیوں کو مضبوط رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس میں ایک ایسا جز ہے جو کیلشیم کو ہڈیوں میں جذب کرنے کے عمل کو تیز کرتا ہے۔ اس میں موجود بورون نامی عنصر فاسفورس اور مینگنیز جذب کرنے میں مدد دیتا ہے اور یوں ہڈیاں اور پٹھے مضبوط رہتے ہیں۔ صحت مند ہاضمہ۔ صحت مند ہاضمہ کے لیے بھی تخم بلنگا جادوئی اثر رکھتا ہے۔ اس کا استعمال نظام ہاضمہ بہتر بناتا ہے، کھانا جلد ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ تخم بلنگا کے 2 کھانے کے چمچ ہمارے جسم میں 10 گرام تک فائبر مہیا کرتے ہیں، جو کہ ہماری روزمرہ کی ضرورت کے حساب سے 1/3 کام کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تخم بلنگا کا روزانہ استعمال پیٹ کی تیزابیت کی صفائی کرتا ہے، جس کی وجہ سے آپ پیٹ کے جملہ امراض سے بھی محفوظ رہتے ہیں۔ پٹھوں اور ٹیشوز کی مضبوطی۔ اس کے لیے بھی تخم بلنگا کا استعمال فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ یہ ناکارہ ہو جانے والے ٹیشو کو دوبارہ پیدا کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس میں موجود پروٹین اور امینو ایسڈ پٹھوں کے ماس کو برقرار رکھنے میں مدد دیتے ہیں اور ان کی کارکردگی کو بہتر بناتی ہے۔ قلب کو صحت مند رکھے۔ تخم بلنگا کولیسٹرول گھٹاتا ہے، بلڈ پریشر معمول پر رکھتا ہے اور دل کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کا باقاعدہ استعمال خون کی شریانوں کی تنگی روکتا ہے اور انہیں لچکدار بناتا ہے۔ اومیگا 3 فیٹی ایسڈ کی وجہ سے یہ دل کا ایک اہم محافظ بیج ہے۔ جو افراد وزن بڑھ جانے کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے لیے تخم بلنگا کا ایک زبردست نسخہ ہے۔ اسے نوٹ کر لیں اور استعمال کریں، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ 1 گلاس پانی لے لیں، اسبگول کا چھلکا 1 کھانے کا چمچ، تخم بلنگا کا 1 کھانے کا چمچ اور خالص شہد 1 چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ 1 کھانے کا چمچ تخم بلنگا 1 گلاس پانی میں رات کو بھگو دیں، صبح اسی گلاس میں شہد اور اسبگول ڈال کر مکس کر کے پی لیں۔ آپ نے صبح نہار منہ یہ شربت پینا ہے، 10 دن لگاتار یہ عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد ہفتے میں 2 بار یہ مشروب ضرور پینا ہے۔ یہ اتنا زبردست مشروب ہے کہ اس کو پینے سے آپ کے جسم کی اضافی چربی تیزی سے کم ہوگی۔ صرف کچھ ہی دنوں میں موٹاپا ختم کرنے اور جسم کو ایک متناسب
شیپ میں لانے کے لیے یہ ایک خاص ہیلتھ ٹپ ہے جس کا صحت کے لیے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، اور یہ بہت تیزی سے آپ کا وزن کم کر دے گا۔ آج ہی آزما کر دیکھ لیں، آپ کو خود ہی یقین آ جائے گا اور انشاءاللہ فائدہ بھی ضرور ہوگا۔